मालिक को गुस्सा आया, नौकर को एक तमाचा मार दिया। और नौकर नौजवान था, नौकर था, गुस्सा बहुत आया, लेकिन मालिक को कुछ बोल नहीं सका। बस गुस्से की हालत में ये नौजवान घर गया, इसकी बीवी बैठ के रोटी बना रही थी, जाके खींच के एक तमाचा बीवी को मारा। बीवी बोली, कोड़िया तिमो क्या मारला, बेल ना पिड़िया उठा के फेंकी थी, रोटी खाते रहती। अच्छा, वो औरत को भी गुस्सा आया, तो उसका 10 साल का बेटा बैठा हुआ था, खींच के एक तमाचा बेटा को मारी। तो बेटा भी हक्का बक्का रह गया कि मोर मां मोक क्या मार ले। तो लड़के को भी, बच्चा को भी गुस्सा आया। आंगन में वो डंडा रखा हुआ था, डंडा पकड़ा, दरवाजे की तरफ निकला, एक कुत्ता बैठा हुआ था, 5 डंडा जाकर कुत्ता को मारा। अच्छा, कुत्ते को भी गुस्सा आया, वो कुत्ता रोड की तरफ भागा, देखा कि वही मालिक जो नौकर को मारा था वो ऑफिस से बाहर निकलकर रोड पर खड़े होकर फोन से बात कर रहा था। ये कुत्ता जाके उसी को काट लिया। बहादुर वो है जो गुस्से के वक्त अपने गुस्से को पी ले, वो बहादुर है। इंशाल्लाह गुस्सा नहीं करेंगे ना भाई? इंशाल्लाह करेंगे? अरे भाई बोलो भाई, करेंगे इंशाल्लाह? खेत से आया शौहर, खेत से आया, प्यास लग गई, घर आया, बोले खुद यार मां कोई पानी नहीं। वहां बेचारी भागी भागी गई ट्यूबवेल में। अब थोड़ी सी देरी हो गई पानी लाने। वाह, दे गाली के दे गाली, ले गाली के दे गाली। ऐसा करना चाहिए? बीवी, एक बात याद रखिए कि बात आ गई है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो गाली जो है ना, गाली, किसी को हम गाली देते हैं ना, किसी को हम गाली देते हैं, माँ की लेकर, बहन की लेकर, जो भी है, ये गाली उसको नहीं पड़ती। ये गाली उसको, अरे बोलो भाई, गाली उसको नहीं पड़ती। ये गाली किसको पड़ती है? हमने तो उसको दिया है। तो अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते कि जिसको तुमने गाली दिया है, ये गाली उसको नहीं पड़ी, वो गाली उल्टे तुम्हें को पड़ी। किसी की मां को गाली दिया है, वो उसकी मां को गाली नहीं लगी, वो गाली हमें लगी। इसलिए अगर दुनिया के अंदर में किसी ने अगर किसी को कमीना कहा है, हशर के मैदान में अल्लाह की बारगाह में उसको इसका भी हिसाब किताब देना हो। भला करो तो भला पाओगे, बुरा करो तो बुरा मिले, एक हाथ से करो तो अपना दूजे हाथ से पाओगे, दूजे हाथ से पाओगे। क्या लेकर आए हो बंदे, क्या लेकर के जाओगे, करो इबादत तुम उस रब की, वरना कल पछताओगे, वरना कल पछताओगे। ये दुनिया आनी जानी है, एक दिन सब मिट जाएगा, तुम भी एक दिन मिट जाओगे। कीड़ा मकोड़ा खाएगा, कीड़ा मकोड़ा खाएगा। छल बुद्धि ना करो किसी से, छल बुद्धि ना करो किसी से, कांटे में फंस जाओगे। क्या लेकर आए हो बंदे, क्या लेकर के जाओगे, क्या लेकर के जाओगे। इसलिए नेकी कभी किसी की ज़ाय नहीं होती है। अल्हम्दुलिल्लाह, नेकी किसी के साथ हो, इंसान है, मखलूक है, कोई भी हो, इंसान हो, जानवर हो, कर दो, अल्लाह इसका जज़ा यहाँ भी देगा, आखिरत में भी देगा। प्यासा है पानी पिला दो, मेरा रब इसका बदला देगा। भूखा है खाना खिला दो, मेरा रब इसका इनाम देगा। नंगा है कपड़ा पहना दो, मेरा रब इसका इनाम देगा। और एक बात ज़हन में रखनी है कि दौलत ना किसी के पास रही है, ना दौलत किसी के पास रहेगी। ना कोई पैसा लेकर आया है, ना कोई पैसा लेकर जा पाएगा। ये धन, ये दौलत, ये माल, ये जमीन, ये जायदाद, ये कोठी, ये बिल्डिंग, ये इमारत, ये सोना, ये चांदी, सब के सब यही रह जाएंगे। खाली हाथ आए हैं, खाली हाथ चले। अच्छा, चले जाएंगे भाई, मरना है ना? नहीं, अरे बोलो भाई, मरना है। अच्छा,
اچھا ایک بات بتائیے، جب مرنا ہی ہے، جب جانا ہی ہے، یہ حقیقت ہے، اللہ کا قانون ہے، کل نفس ذائقۃ الموت ثم الینا ترجعون۔ اللہ پاک قرآن میں کہتا ہے ہر شخص کو موت کا مزہ چکھنا ہے، پھر تم سب کو میرے پاس آنا ہے، تم سب کو۔ اچھا دیکھیے گا، اگر فرشتوں کو گھوس دینے کا اگر اللہ اعلان کر دیتا، تو امیر لوگ نہیں مرتا، امیر مرتا، پیسہ والا مرتا، موت کا فرشتہ آتا بولتا کہ سرپنچ صاحب چلون، بولا نہیں اے لے جا ওটা গরিবের ঘর ছে ভাগ নিয়ে চলে۔ لیکن قربان جائیے، اللہ کا قانون ہے، اللہ کا قانون ہے، موت کا وقت متعین ہے، مقرر ہے، اللہ کا حکم ہوگا، قربان جاؤ، اللہ کا حکم ہوگا، اللہ کا حکم ہوگا، موت آ کر دبوچ لے گی۔ اچھا دیکھتے ہیں یہ نوجوان لوگ، ہمارا نوجوان قربان جاؤ، یہ مسجد کا جلسہ ہے، ہمارا نوجوان خالی جمعہ پڑھے گا۔ بولو بات صحیح کی غلط ہے؟ بولو، ارے بولو بھائی، خالی جمعہ پڑھے گا۔ اس سے پوچھے ہم امامت کرتے ہیں نا، 18 سال سے امامت کرتے ہیں ایک ہی مسجد میں، ہم پوچھے نا رے بابا، رے بابو، ارے خالی جمعہ پڑھے ہیں رے، اب 5 وقت کی نماز کون پڑھے گا دادا؟ بولا نہیں حضرت ہم لوگ تو ابھی جوان ہیں۔ تو کہا جوان کو 5 وقت کی نماز نہیں پڑھنا چاہیے؟ اچھا دیکھیے، جوان لوگوں کو موت کا بھی ڈر نہیں ہے، بولتا نہیں ابھی ہم نہیں مریں گے، کہا ہے؟ بولا ابھی تو ہٹا کٹا ہے، ابھی ہم نہیں مریں گے، ابھی ہم موت نما نہیں مریں گے، ابھی تو میرے بازوؤں میں طاقت ہے، ابھی تو میرے بدن میں طاقت ہے، ابھی میرے خون میں جوانی ہے، ابھی میری موت نہیں ہوگی، مرے گا تو بڑھوا لو، موت آئے گی بوڑھے لوگوں کی۔ تو کہا نوجوان نہیں مرتا ہے؟ اچھا ایک بات بتائیے، آم کا پیڑ جانتے ہوں گے؟ اچھا آم پھلتا ہے تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ ٹکولا بولیں کی بولیں؟ گٹھلی۔ اچھا جو آم جب پھلتا ہے تو دانہ گٹھلی ہوتا ہے نا، وہی گٹھلی بڑا ہو کر آم ہو جاتا ہے نا؟ تو گٹھلی ابھی چھوٹا ہی ہے، کوئی کا آم بڑا ہو جاتا ہے پیڑ میں، پک گیا، کوئی گٹھلی ابھی ہے۔ تو جب ہوا تیز چلتی ہے نا، وہ تو گٹھلی سوچتا ہے آم کو کہتا ہے کہ بس اب تم گرو گے، ہم تو ابھی جوان ہیں، گٹھلی ہیں، ہم نہیں گریں گے۔ چلی ہوا تیز، آندھی آئی، اب گٹھلی جھٹک کے نیچے، اور آم لٹکا ہوا ہے، وہ بوڑھا آم، پکا ہوا آم لٹک رہا ہے۔ آندھی ختم ہوئی، جس کا پیڑ تھا اس کی بیوی ٹوکری لے کے نکلی، اب گئی گٹھلی کو چن کے لے آئی۔ اس کا شوہر بولا کہ منرما گٹھلی نہیں آئی نا کی؟ بولے ہاں نہیں آنوں نا۔ بولا چٹنی کھوار مرن کر جھونگو، چٹنی بناتا ہے، واہ دی اس میں جہاں مسالہ پیستی ہے نا، کیا بولتے ہیں اس کو؟ سلوٹ میں دی، دے پیس چٹنی بنا کے کھا لیا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ گٹھلی کہہ رہا تھا ابھی تو ہم گٹھلی ہیں، یہ ہوا ہمیں گرا نہیں سکتی ہے، لیکن آندھی آئی گٹھلی گرا، اس کی بیوی گئی آئی مشین میں دے کر چٹنی بنا کر کھا لی، وہ آم ٹکا کا ٹکا رہ گیا۔ اس لیے نوجوانوں، میرے بچوں، موت کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، نہ جانے کتنے نوجوان موت کا لقمہ بن گیا ہے۔ اس لیے میرے بچوں، اللہ کو جوانی کی عبادت بڑی پسند ہے، اللہ پسند کرتا ہے جب کوئی جوان سجدہ کرتا ہے، اللہ خوش ہو جاتا ہے، جب کوئی جوان نیت باندھ کر رب کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا ہے، اللہ خوش ہو جاتا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے میرے فرشتوں دیکھو اس نوجوان کو، دیکھو کتنی محبت مجھ سے کرتا ہے، ان نوجوانی کے عالم میں میری بارگاہ میں نیت باندھ کر کھڑا ہو گیا ہے، تم گواہ رہو میں نے اپنے بندے اس نوجوان کے گناہوں کو معاف کر دیا۔ اس لیے میرے نوجوانوں، میرے بچوں، انشاءاللہ اس جلسے سے ایک پیغام لے کر اٹھو۔